मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। मैंने जब वो इधर शादी का जिक्र आ रहा है, लेकिन मेरे अमाल में नेकियां यही मिलती हैं मुझे घुमा फिरा के ना यही नेकियां घूम फिर के आती हैं, इसके अलावा कोई मिलता ही नहीं है। तो लोग कहते हैं ये क्या नेकी है, तो कर लो ना, किसने मना किया है, कर लो ना। तो मेरा एक दफा जब मैंने शादी का इरादा किया, तो जिनसे इरादा किया उनके 2 बच्चे भी थे, वो भी जहेज में मिल रहे थे मुझे। मैं ज़हनी तौर पर उस वक्त इसके लिए तैयार नहीं। अच्छा, मेरे इस तरह के बयान सुन के ना, मैंने जब बयान किया ना, मैंने अंधी बेचारी नाबीना लड़कियों को पैगाम भेजा, लंगड़ियों को और लकवा की मरीजों को भी पैगाम भेजा। उस वक्त भेजा था, अब नहीं भेज रहा। वो मेरे को फ़ोन आना शुरू हो जाते हैं कि वो इस तरह का मसला है, आप तो मैं करूं ना करूं एक अलग मसला है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि जितने मुल्क में जो भी माजूर हैं तो वो मुझसे राब्ता करें। ये मतलब मेरा नहीं होता, मैं राब्ते पर पाबंदी नहीं लगा रहा, लेकिन ये मतलब ना लिया करें उसका। सही है ना? उस वक्त की बात है, जब लिफ्ट करा रहे थे फिर तो कोई लिफ्ट नहीं करा रहा था हमको। अच्छा खैर, जब मैं कर रहा था तो उस वक्त तो जो बेचारी पांव से माजूर है वो भी नहीं मान के दे रही थी। सही है ना? अब तो हमारी इतनी सारी हो गई है ना शादियां, अब थोड़ी अब थोड़ी सेटिंग चेंज हो गई है। तो मैंने पैगाम भेजा, तो मुझे जहेज में 2 बच्चे भी मिल रहे थे। मैं ज़हनी तौर पर इसके लिए तैयार नहीं था कि मैं किसी के बच्चों को क्यों पालूं। तो मुझे याद है, मैं जामिअत रशीद में आया, हमारे एक उस्ताद थे, उनसे भी मैंने समझाया यार रिश्ता अच्छा है, लेकिन यार 2 बच्चे किसी के मैं क्यों रखूं। तो उन्होंने फ़ौरन कुरान की आयत पढ़ दी ना। अच्छा, बच्चों में कोई ख़राबी नहीं, कुछ भी नहीं। मुझे पता था शायद मेरे रिश्तेदार भी इस पर नाक मुँह बनाए कि यार हम किसी के बच्चों को अपने ख़ानदान में क्यों लेकर आए। बहुत अजीब से मसाइल खड़े हो रहे थे। यकीन नहीं था, हमारे ख़ानदान ने अल्लाह का शुक्र है उनको रखा बहुत अच्छी तरह से, लेकिन मेरे ज़हनी तौर पर कि भाई ये क्यों। तो मुझे वो कुरान की आयत हमारे एक उस्ताद ने पढ़ के सुनाई। बाज़ आयतें आप सुबह शाम पढ़ते हैं लेकिन मुस्तहज़र नहीं होती। वो आयत ये पढ़ी उन्होंने, वरबाइबुकुमुल्लाती फी हुजूरिकुम मिन निसाइकुमुल्लाती दखलतुम बिहिन्ना। बहुत दिलचस्प वाक़या है कि अल्लाह ने कुरान में फरमाया तुम पर तुम्हारी माएँ हराम, उनसे निकाह नहीं कर सकते, तुम्हारी बेटियां हराम, तुम्हारी बहनें हराम, दूध शरीक बहनें हराम। ये सब रिश्तों का नाम लिए, फुफ्फी से निकाह नहीं, खाला से निकाह नहीं, और उन सौतेली बेटियों से भी निकाह नहीं कर सकते जो तुम्हारी गोद में पलती हैं। आई बात समझ? अब मैं बहुत अरसे से हैरान होता था कि सौतेली बेटी तो गोद में पले ना पले, निकाह बहरहाल उससे क्या है, हराम है ना। नहीं आ रही बात समझ में? भाई गोद में तो हम माँ की भी पलते हैं। अल्लाह ने कहा तुम पर तुम्हारी माएँ हराम, ये नहीं कहा वो माएँ जिनकी गोद में तुम पलते हो। क्या ख्याल है भाई? पलते ही है ना, लेकिन अल्लाह ने इस सिफत को हाईलाइट नहीं किया। तुम पर तुम्हारी बेटियां, सगी बेटियां भी हराम जो तुम्हारी गोद में पलती हैं, ये नहीं कहा बस बेटियां हराम। बहनें हराम जिनके साथ तुम एक गोद में पलते हो, ये नहीं कहा बस तुम्हारी बहनें हराम। सौतेली बेटी का जिक्र आया तो तुम्हारी वो सौतेली बेटियां जो तुम्हारी गोद में पलती हैं आई। मैं ये आयत पे हमेशा हैरान होता था कि कुरान ने इसको जिक्र क्यों किया है, हालांकि जैसे सगी बेटी आपकी गोद में पले या किसी और की गोद में पले, निकाह उससे क्या है, हराम है। आप अपनी माँ की गोद में पले ना पले, माँ से निकाह क्या है, हराम है। सौतेली बेटी आपकी गोद में पले या ना पले, आपके लिए निकाह उससे हराम है कि नहीं है? लेकिन फिर कुरान के जिक्र क्यों कर रहा है जब इस शर्त का कोई फायदा ही नहीं है? ये मेरे जहन में एक इश्काल था जिसके जवाब की तरफ मैंने कभी सोचा भी नहीं कि अल्लाह का कलाम में कोई हिकमत होगी, हर चीज हमें थोड़ी मालूम होती है। तो मैंने जब ये जिक्र किया यार वो बच्चे भी मिल रहे हैं मुझे, तो मेरे दिमाग उसके लिए एग्री नहीं हो रहा। वजह उसकी है कि भाई ये तो शरीयत में भी कोई पसंदीदा काम थोड़ी है ये कि किसी के बच्चों को पालो। भाई वो अपने रिश्तेदारों के आ रहे हैं, हम क्यों रखें उनको। तो उन्होंने फौरन कुरान की आयत पढ़ी, वरबाइबुकुमुल्लाती, तुम्हारी वो सौतेली बेटियां जो तुम्हारी गोद में पलती हैं। उन्होंने कहा ये कुरान ने गोद में पलने का जिक्र इसलिए किया कि आम तौर पे सहाबा जब किसी बच्चों वाली औरत से शादी करते थे तो छोटे बच्चे खुद ही पालते थे। तो ये रिवाज था, तो इस रिवाज को कुरान ने क्या कर दिया, हाईलाइट। मेरे जहन में आया कुरान इस रिवाज को क्यों हाईलाइट कर रहा है। उस रिवाज को हाईलाइट नहीं कर रहा, सगी माओं की गोद में भी तो पलते थे लोग, सगी बेटियों को भी तो सहाबा गोद में पालते थे।
ان کا ذکر نہیں کر رہا. اس صفت کو ہائی لائٹ اس لیے کر رہا ہے, اللہ کو پتا ہے کہ سگی بیٹیاں ہمیشہ گودوں میں ہی پلیں گی باپ کے, اور آپ ہمیشہ اپنی ماں کی گودوں میں پلو گے. ایک دور آنے والا ہے کہ سوتیلی بیٹی کو کوئی گود میں پالنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. اس لیے اللہ نے اس صفت کو ہائی لائٹ کر دیا کہ تمہاری وہ سوتیلی بیٹیاں جو تمہاری گود میں پلی ہوں. میں نے کہا قرآن سے دلیل مل گئی, میرے الفاظ تھے, میں نے کہا کسی کا باپ مجھے اس نکاح سے روک کے دکھائے, ایسی کی تیسی. ہزاروں تو دلبر ہیں, کس کس کو دے دل والا ہمارا حساب نہیں ہے. ہمارا دلبر کون ہے؟ خدا ہے. بھاڑ میں جائے ہندو کیا کہتا ہے, بھاڑ میں جائے میرا, میں نے تو یہاں تک کہا میری ماں کیا کہتی ہے, میرا بھائی کیا کہتا ہے, میری بہن کیا کہتی ہے, میرا ماموں کیا کہتا ہے, میرا چاچا کیا کہتا ہے, میرا پھپھا کیا کہتا ہے. بھاڑ میں جائے ایسی کی تیسی, خدا کے آگے کسی کی نہیں چلے گی. تو میرے ایسے جذبات ہوئے نا ایسی کی تیسی. اور اللہ کا شکر ہے میری شادی ابھی وہ بچی بڑی ہو گئی ہے اور رہ رہے ہیں, اللہ کا شکر ہے, اللہ برکتیں دے. اور وہی ہمارے پاس ہی آ کے رہی, بچے بڑے ہو گئے وہ الحمدللہ. تو یہ 2008 یا 9 کی بات ہے. میں اتنا نیک نہیں ہوں جتنا آپ مجھے سمجھنا ہوگا, اور اتنے نیک, اللہ اتنا فری ہونے کی ضرورت نہیں ہے. انسان ہمیشہ اپنے اچھے کارنامے بیان کر رہا ہوتا ہے, اور جو الٹے الٹے کام کیے ہوتے ہیں اس کو تو میں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ میں نے الٹے الٹے کام کیے ہیں, اگر کیے بھی ہوں گے تو اللہ کو بتا کے معافی مانگوں, آپ کو کیوں بتاؤں گا میں. میرا مطلب زیادہ فری ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کو جوش میں آ گئے, ارے مفتی صاحب. وہ بہت لوگ بندے کو تباہ پبلک کرتی ہے. انسان کو اپنے عیب پتہ ہوتے ہیں, لیکن جب لوگ اس کی تعریفیں کرتے ہیں نا تو انسان اپنے عیب بھول جاتے ہیں. انسان کہتے ہیں یہ صحیح کہہ رہا ہے, اصل میں تو میں یہ ہے جو میں ہوں, اور یہ بگاڑتے ہیں, برباد کر دیتے ہیں. اس لیے زیادہ ہر آدمی کی زندگی میں کچھ برے اعمال کچھ اچھے اعمال ہوتے ہیں, لیکن بتانے کا میرا مقصد یہ ہے کہ اسلام نے ہم میں کتنا کانفیڈنس پیدا کر دیا, کتنا کانفیڈنس کہ یار اب ہمیں سند مل گئی, بھائی ٹھیک ہے, بڑھ میں جائے پبلک کیا کہہ رہی ہے. ہاں آپ کے دوسرے مسائل ہوں تو ایک الگ بات ہے. اب یہ نہیں کہ ایک دم یہ شروع کر دیں, میرے سے مشورہ پہلے لے لیں. بعض دفعہ نہیں ایڈجسٹ ہو پاتی, بعض دفعہ نخرے ہوتے ہیں, بعض دفعہ اور لینے کے دینے بھی پڑ سکتے ہیں اس میں. وہ جیسے دوسری شادی کی اسلام نے ترغیب دی ہے, لیکن یہ تو نہیں کہ جہاں جہاں آگے کر لو. تو آپ میں حوصلہ ہے نہیں ہے, پھر اس کے سائڈ افیکٹ برداشت کر سکتے, سب چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں نا. تو میں یہ بتا رہا ہوں کہ اسلام آپ کی ٹینشن کو کیا کر دیتا ہے, ختم, بس اللہ کے لیے. تو اس نے اتنی اس آیت نے مجھ میں کیا پیدا کر دیا, کانفیڈنس. میری اپنی بچی کی شادی میں نے بہت کم عمر میں کی ہے, بالغ ہوتے ہی رشتہ آ گیا تھا, اور بعض لوگوں نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے. میں نے کہا بھائی رشتہ بھی ٹھیک ہے, کوئی مجھے سائڈ افیکٹ بھی نہیں لگ رہا اس کا, اللہ کہہ رہا ہے جلدی کرو, بھاڑ میں جائے. محلے والے کیا کہہ رہے ہیں, بھاڑ میں جائے. یہ بھاڑ میں جائے گا لفظ یاد رکھ لیں. وہ کیا کہہ رہے ہیں, فلانا کیا کہہ رہے ہیں, ڈمکانا کہ بھائی اللہ نے حکم دیا. ہاں بچی سے پوچھ لو, اس پہ زبردستی نہ ڈالو, کوئی اگلا نہ راضی ہو تو پھر تو اللہ ہی کہہ رہا ہے پھر نہیں کرو. یہاں بھی اللہ نے 2 اور 2 4 کی طرح ہمیں کیا کر دیا, اللہ کہہ رہا ہے بھائی اگلا خوش نہیں ہے پھر نہیں کر سکتے آپ, پھر زبردستی نہیں ہے. ماں باپ اللہ کو نہیں مان رہے آج کل, لہذا ساری سیٹنگ کیا ہوئی ہے, آؤٹ. اپنے بیٹے پہ دباؤ ڈال, یہاں کرے گا تیرا باپ بھی شادی یہاں کرے گا. میں اس باپ سے کہتا ہوں آپ بیٹے کو فورس نہیں کر سکتے, یہ الاؤ ہی نہیں ہے. اب یہ ٹینشن باپ کی خود کی پالی ہوئی ہے نا, کیا خیال ہے کہ یہاں کیوں کر رہا ہے وہاں کیوں نہیں کر رہا. یہ ٹینشن باپ کی خود کی پالی ہوئی ہے نا. اگر اس کو پتا ہو بھائی مجھے اللہ نے بیٹے پر اتنا کنٹرول نہیں دیا ہے کہ گن پوائنٹ پہ میں کرا دوں, باپ ٹینشن ہی نہیں لے گا. بھائی اللہ نے حکم دیا, بھائی اللہ نے منع کر دیا تو کیا کرے. نیچے لوگوں نے نا کمنٹس کیے ہوتے, مجھے بعض لوگوں نے مرشد نام رکھا تھا میرا, وہی مرشد نے کہہ دیا اب تو ہم کریں گے. تو کچھ لوگ مجھے مرشد مانتے ہیں, پیر مرشد مانتے ہیں نا, بعض لوگ کچھ عقیدت میں ہیں, وہ مرشد نے بول دیا بس اب کیا ہے, اب سائڈ ہے. تو بعض لوگوں کے پیر ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں پیر صاحب نے کہہ دیا. تو بھائی اصل ہمارا پیر کون ہے, اللہ. اللہ نے کہہ دیا, جاؤ بھائی